بعض जादू ऐसे होते हैं जिनमें जादूगर खुद इन्वॉल्व होता है। कुछ पहलू ऐसे हैं जिनमें जादू का तलाश करना जरूरी होता है। हड्डियों के जो खोपे होते हैं बड़े बड़े जानवरों के शरीर के, तो इनके अंदर रखा हुआ होता है। अब ये चार चीजें बड़ी अहमियत की हामिल हैं। जादू को बगैर ट्रेस किए उसका इलाज कैसे कर सकते हैं हम? हर किस्म के जादू के तोड़, बंदिश की यकीनी कार और मुस्तनद कुरानी अमलियात व वज़ाइफ के लिए हमारे YouTube चैनल पीर मोहम्मद शुएब बलोच को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो का उन्वान है, क्या जादू को तलाश करना ज़रूरी है या जादू को तलाश किए बगैर भी उसका इलाज किया जा सकता है। अगर हम इन दोनों चीज़ों को आपस में इनका मुवाजना करें, कुछ पहलू ऐसे हैं जिनमें जादू का तलाश करना ज़रूरी होता है और कुछ पहलू ऐसे भी हैं जिसमें बगैर जादू को तलाश किए आप जादू की काट कर सकते हैं। आप सोच रहे होंगे कि वो किस तरह। जादूगर जब जादू करता है तो अपने जादू के अंदर कुछ ऐसे मवाद रख लेता है जिसका वो एक हब सा बना हुआ होता है, जिससे मुसलसल शहरी शयातीन उनको यहाँ से एक कमक मिल रही होती है, उनको एक कुव्वत मिल रही होती है और उनको गाइडलाइन यहाँ से दी जा रही होती है। यानी उसमें जादूगर खुद इन्वॉल्व नहीं होता, यहाँ से जो उसने मरकज रखा होता है यहाँ से कुछ चीज़ें जा रही होती हैं, शहरी शयातीन जा रहे होते हैं और जब बार बार जाकर अगले बंदे की ज़िंदगी के ऊपर वो अपना असर डाल रहे होते हैं, जिस्म के ऊपर, बॉडी के ऊपर। उसका घर है तो घर के अंदर मुख्तलिफ किस्म के तरीकों से वो अपने असरात डाल रहे होते हैं। लेकिन बाज जादू ऐसे होते हैं जिनमें जादूगर खुद इन्वॉल्व होता है। जादूगर खुद यहाँ से गाइडलाइन दे रहा होता है शहरी शयातीन को, आपने कैसे करना है, आगे वर्क कैसे करना है। तो मुख्तलिफ तरीकों से ये वारदात जो कर रहा होता है इसमें खुद जादूगर मुलव्वस होता है। और बाज जादू ऐसे होते हैं जिनमें सिर्फ तवीज़ात होते हैं, कोई बड़े लेवल का जादू नहीं होता। यानी तवीज़ात ऐसे होते हैं जो पिलाए गए हैं वही काम कर रहे होते हैं, बार बार उन्हीं की तासीरें होती हैं। और बाज़ जादू ऐसे होते हैं जिनमें जादूगर खुद पढ़ाई कर देता है और पढ़ाई की तासीर जो है वो अगले बंदे के ऊपर या उसके घर के ऊपर असर अंदाज हो रही होती है। अब ये चार चीज़ें बड़ी अहमियत की हामिल हैं। पहला जादू जो मैंने जिक्र किया था कि उस जादू के अंदर खुद ही गाइडलाइन एक मुरतब की हुई होती है जो शहरी शयातीन को मिल रही होती है। इसमें बाज अक्सर तौर पर पुतले इन्वॉल्व होते हैं, पुतलों के ऊपर जादू किया हुआ होता है, मुख्तलिफ किस्म के ढांचे बनाए हुए होते हैं या हड्डियों के जो खोपे होते हैं बड़े बड़े जानवरों के शरीर के, तो इनके अंदर रखा हुआ होता है। अब इनमें से कौन सा ऐसा जादू है जिसका ट्रेस करना जरूरी है और उसका इलाज? याद रखिएगा, ट्रेस करने में मैं अक्सर तौर पर ये बात कहता रहता हूँ अपनी निजी मजालिस में कि जादू का ट्रेस करने में अब माहिर मुआलिज का अगर अमल दखल है, माहिर मुआलिज अगर कहता है मैं ट्रेस करूँ तब तो है इसमें ठीक। आम बंदा जब इसको ट्रेस करेगा तो उसके लिए दो चीजें होती हैं। या तो ये है कि अगर खुद जादूगर इन है उस मामले में और जादूगर उसकी निगरानी कर रहा है अपने जादू की, अपने अमल की, अपनी चीजों की, तो उसमें बाज दफा कुछ नुकसान हो सकता है। लेकिन उसके लिए मैंने पिछली एक वीडियो में ये बतलाया था कि आप अपने आप को कैमोफ्लेज कर लें, आप अपने इर्द गिर्द हसार लगा लें। तो वो आप हसार का अमल उस पिछली वीडियो में आप देख सकते हैं, हमने वो तरतीब से बतलाया भी है और उसमें ट्रेस करने का तरीका भी बतलाया है। लेकिन आज हम ट्रेस करने की तरफ नहीं जाएंगे क्योंकि उसमें हम पिछली वीडियो में तफसील से बात कर चुके हैं इस हवाले से। आज हम बात करेंगे क्या ट्रेस करना जरूरी है या नहीं, या बगैर ट्रेस किए हम जादू को बगैर ट्रेस किए उसका इलाज कैसे कर सकते हैं। तो जहाँ मुआलिज समझता है कि इसका ट्रेस करना जरूरी है वहां तो मुआलिज ही इसको ट्रेस करे। महर मुआलिज जो है अमलियात के अंदर महारत रखने वाला है, आम अपने ऐड चलवाने वाले, किताबों से देखकर अमलियात करने वाले, इनकी तो बात ही नहीं है, ये तो रेस में भी नहीं गिने जाते। वो मुआलिज जो सही मानों में इलाज करना जानते भी हैं और अपने मरीज के साथ मुखलिस भी हैं और तीसरा इस फन के अंदर उसको अबूर हासिल है। तो वो जब समझता है कि जादू का ट्रेस करना जरूरी है, वहां ट्रेस करके उसकी काट की जाए, उसको एक्सपोज किया जाए, क्योंकि वहां से मुसलसल एक कमक आ रही है। पहला सूरत में जो हमने जादू बताया वहां तो ट्रेस करना जरूरी है और उस ट्रेस करने के बाद
اگلا پروسیس جو ہوتا ہے وہ شروع کیا جانا چاہیے۔ لیکن ہر جادو میں ٹریس کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، ہر جادو ضروری نہیں ہے کہ اس کو ٹریس کیا جائے، تویز نکالے جائے۔ اچھا یہاں ایک چھوٹی سی ایک بات ضمنی طور پہ میں آپ کو ذکر کرتا چلوں، آپ کو ایسے وافر مقدار میں معالج ملیں گے، کیونکہ اس کام کے اندر 2 نمبری نہیں، 3 نمبری نہیں، 4 نمبری نہیں، بلکہ 20 نمبری یا 50 نمبری کے طور پہ، بلکہ اس سے بھی آگے چلے گئے۔ اب میں اپنا ایک واقعہ بتاؤں، ایک مرتبہ ایک مجلس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے، وہاں ہمارے ایک جاننے والے تھے، ضلع بکھر میں ایک علاقہ ہے کلور کوٹ، تو اس جگہ پہ ہم بیٹھے ہوئے تھے، وہاں ایک معالج آئے ہوئے تھے اسلام آباد سائڈ کے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں تویزات نکالنے کے فن کے اندر میں نے بڑی مہارت حاصل کی ہوئی ہے، فلاں ہے ڈمکا ہے، اپنی باتیں کر رہے تھے۔ میں نے کہا کہ آپ تویز کیسے نکال دیتے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ میں ابھی اس گھر میں نکالنے کے لیے ہوں۔ اس کو میرا نہیں پتا تھا کہ میں بھی اس عملیات کے کام سمجھتا ہوں۔ تو ہماری تو وہاں ایک دوسری مجلس تھی، ہم کسی اور سلسلے میں گئے ہوئے تھے، تو اس بندے نے یقین جانیے ہماری آنکھوں کے سامنے ان کی بیٹھک سے تویز نکال دیے۔ تو میں نے جب تویز پڑھے تو مجھے لگا کہ یہ مسئلہ کچھ اس کے اندر گڑبڑ ہے۔ میں نے پھر اس کو جب بغور مطالعہ کیا، میں نے اس کو علیحدگی میں کہا کہ آپ نے یہ جو عمل کیا ہے یہ اس کا عملیات کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، آپ نے شعبدہ بازی کی ہے۔ تو اس نے پھر بعد میں مجھے بتایا، کہتا ہے جی ہاں میری روزی روٹی بھی اسی پہ چل رہی ہے۔ اب دیکھیں ایسا بندہ جو دھوکہ کر رہا ہے، اپنے مریضوں کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے، ایسا بندہ اپنے ساتھ بھی دھوکہ کرتا ہے، اپنی آخرت بھی خراب کرتا ہے۔ ایسے عاملین، ایسے معالجین سے آپ اپنے آپ کو کوشش کریں بچائیں، کیونکہ جادو دکھانے کے لیے یہ جادو تویز ڈھونڈنے والے آپ کو سینکڑوں مل جائیں گے، لیکن یہ شعبدہ بازیاں ہوتی ہیں، اس کی حقیقت نہیں ہوتی۔ جادو اگر ٹریس کرنا ہے، تلاش کرنا ہے، اس کے لیے آپ ہماری پچھلی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اب میں نے ذکر کیا ہے کہ جادو کو بغیر ٹریس کیے، بغیر تلاش کیے اس کا علاج ممکن ہے یا نہیں؟ جی ہاں اس کا علاج ممکن ہے، آپ کو ٹریس کرنا ضروری نہیں۔ اگر ٹریس کرنا ضروری ہوتا تو پھر آپ کو بتایا جاتا، قرآن و سنت میں بھی بار بار بتلایا جاتا اس کے، کیوں شریعت جو ہے پوری انسانیت کے لیے ایک خیر خواہی ہے، دین پورے کا پورا خیر خواہی ہے، اس میں ضرور آپ کو بار بار آگاہی دی جاتی۔ دین میں، شریعت میں آپ کو حفاظت کے اعمال تو بتلائے گئے ہیں مختلف صورتوں میں، جادو کو ٹریس کر کے اس کی کاٹ کرنے کا عمل بھی بتلایا گیا، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایک یہودی نے جادو کیا تھا، لبید بن عاصم اس کا نام تھا، تو اس نے جادو کو ایک کنویں کے اندر رکھ دیا تھا۔ جب علاج کرنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جادو اٹھوایا تھا، کنگھے کے اوپر ایک مخصوص قسم کے بالوں کے اوپر مخصوص گرہوں کے ذریعے جادو کیا گیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ کنگھا اٹھوایا تھا، اس کنگھے کو اٹھوا کر اس کے اوپر جو جادو کیا تھا اس کو ایکسپوز کیا گیا تھا۔ آخری 2 صورتیں قرآن مجید کی اسی بارے نازل ہوئی تھی، آپ ان کا شان نزول اور ان کا ترجمہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یعنی کسی صورت میں جادو کو ٹریس کر کے اس کو ایکسپوز کرنا وہیں ضروری ہے۔ بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں جس میں جادو کو آپ ٹریس نہ کریں، آپ یہاں بیٹھ کر حفاظت کا عمل کریں تو وہاں جادو جہاں بھی پڑا ہوتا ہے وہ ایکسپوز ہو جاتا ہے، اس کے جتنے بھی اثرات ہوتے ہیں وہ وہیں دفن ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس کرنے کے لیے آپ کو بار بار حفاظت کے اعمال کرنے پڑیں گے۔ حفاظت کے اعمال میں سے 33 آیات منزل کا عمل سب سے مؤثر ہے۔ اچھا آپ اس کو اگر 7 مرتبہ صبح اور 7 مرتبہ شام پڑھ لیتے ہیں تو کافی حد تک آپ جادو کو، جہاں جادو پڑا ہوتا ہے اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ لیکن اس بارے میں آپ کے لیے میں آپ کی رہنمائی کے لیے یہ عرض کر دوں کہ آپ ماہر معالج کے ساتھ ایک مرتبہ ضرور رابطہ کر دیں۔ اگر آپ خود عمل کر رہے ہیں یا آپ کسی سے علاج کروانا چاہتے ہیں تو ماہر معالج کے ساتھ آپ مشورہ کریں، جو اس فن کو اچھی طرح سمجھتا ہے۔ جو فن کو صحیح معنوں میں نہیں سمجھے گا وہ آپ کو دھوکے میں ڈال سکتا ہے، اور دھوکہ بھی ایسا کہ جس کی کوئی تلافی نہیں ہے۔ اس لیے کوشش کیجئے گا کہ جادو کے حوالے سے آپ، کیونکہ ایک حساس مسئلہ ہے اور اس میں آپ بہت سارے آپ کو پاپڑ میلنے پڑ سکتے ہیں، اس لیے کوشش کیجئے گا ماہر معالج کے ساتھ رابطے میں رہیے گا۔ بعض لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا پڑھنے کا، تو میں ان کی خدمت میں یہ بھی عرض کرتا رہتا ہوں کہ 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 7 مرتبہ آیت الکرسی اور 7 مرتبہ چاروں قل شریف آپ پڑھ لیا کریں صبح شام، اس کا بھی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ آپ کو میں ایک چیز ریکمینڈ کروں گا، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے اوپر یا آپ کے کسی عزیز و اقارب کے اوپر جادو کا مسئلہ ہے، جادو نے حملہ کر لیا ہے، تو جادو کی کاٹ کے حوالے سے آپ ہمارا جادو شکن تیل منگوا لیں۔ جادو شکن تیل ایسی چیز ہے جس کے اوپر ہم نے وہ پڑھائی کی ہوئی ہے جس میں بڑے بڑے معالجین اپنے لیے یا اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے کرتے ہیں،
जिसका इस्तेमाल ये होता है कि इंसान की बॉडी के अंदर पड़ने वाले तमाम जादू के असरात को वो ख़त्म कर देता है। उसके अंदर बहुत पावर है जादू शिकन तेल के अंदर। हमने वो पढ़ाई इसके अंदर की है जो मखसूस टाइम में मखसूस लोग अपने लिए करते हैं। तो इसके साथ साथ हमने इसके अंदर ज़ाफ़रान से लिखा हुआ तावीज़ भी इसके अंदर रख दिया है, जो अलग से अगर इस्तेमाल किया जाए, बग़ैर पढ़ाई के इस्तेमाल किया जाए, तो इंसान की बॉडी से वो जादू के असरात को टुकड़े टुकड़े कर देने के लिए बहुत अक्सीर है। लेकिन हमने इन दोनों क़ुव्वतों को जमा किया है, और वो जब जो बंदा भी इस्तेमाल करता है जादू से, बंदिश से, तवीज़ से, जितने भी उसके ऊपर बॉडी के ऊपर असरात पड़े थे, वो सारे के सारे इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से 9 दिन के अंदर अंदर ख़त्म हो सकते हैं। आप वो तेल भी मंगवा सकते हैं। हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें, ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। हर किस्म के जादू के तोड़, बंदिश की यकीनी कार्ड और मुस्तनद कुरानी अमलियात व वज़ाइफ के लिए हमारे YouTube चैनल पीर मोहम्मद शुएब बलोच को सब्सक्राइब करें।